प्रोग्राम में बात करेंगे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की, जिन्होंने गढ़ी खुदा बख्श में जुल्फिकार अली भुट्टो की बरसी के मौके पर जलसा किया। जलसे से शरीक चेयरमैन आसिफ अली जरदारी और चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी दोनों ने खिताब किया। शरीक चेयरमैन आसिफ अली जरदारी ने अपनी तकरीर में कहा, इस साल इलेक्शन के लिए हम तैयार हैं, अब इनका मुकाबला करेंगे और अगली हुकूमत मेरा ये आपसे वायदा है कि मैं आपको बना के दूंगा। पीपल्स पार्टी तो शायद इसी साल इंतखाबात के लिए तैयार है, मगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अब तक 2013 के इंतखाबात ना भूल पाई। तर्जुमान नईमुल हक ने सहाफी नजीर नाजी के एक कॉलम का हवाला देते हुए अब ये इल्जाम लगाया है कि उस वक्त के आर्मी चीफ जनरल अशफाक परवेज कियानी ने नवाज शरीफ के साथ मिलकर 2013 के इंतखाबात PTI से चुराए थे। और आखिर में बात करेंगे अक़वाम मुत्तहिदा में अमरीकी सफीर निकी हेली की, जिन्होंने कल न्यूयॉर्क में प्रेस कॉन्फ्रेंस की। डॉन अखबार के सहाफी मसूद हैदर के सवाल के जवाब में उनका कहना था कि पाकिस्तान और भारत के दरमियान बातचीत कराने के लिए अमरीका अपना किरदार अदा करने को तैयार है। बोल बोल पाकिस्तान में खुशामदीद, मैं हूं बीबी सेठी। मैं नुसरत जावेद। 05126060228 हमारे टेलीफोन नंबर हैं, डिस्प्ले भी हो रहे होते हैं। आपको बताता रहता हूं कि जैसे ही आपको टेलीफोन दिया जाता है आप राह रास्त टेलीविज़न पर होते हैं, लिहाजा फ़ोन मिलते ही अपनी गुफ्तगू का आगाज़ कर दें और सिर्फ उसी मौजू तक महदूद रहें जो ज़ेर बहस। आप चाहें तो हमसे सोशल मीडिया पे भी रब्ता कर सकते हैं। हमारा फेसबुक एड्रेस है www.facebook.com/बोलबोलपाकिस्तान1। ट्वीट करने के लिए हमारा हैंडल है बोलबोलपाकिस्तान _ बोलबोलपाकिस्तान @donnews.tv पे आप हमें ईमेल भी कर सकते हैं और यूट्यूब पे डॉन न्यूज़ के चैनल पे इस वक्त आप हमारा प्रोग्राम बराह रास्त देख सकते हैं। अच्छा बीबी, पाकिस्तान में इंतखाबात होते रहेंगे, हुकूमतें आती रहेंगी, जाती रहेंगी और इस साल के आखिर में जरदारी साहब ने इस साल का कहा, इस साल अगर हो जाए तो हम तो तैयार हो जाए तो तैयार हैं। चलें जी, अल्हम्दुलिल्लाह, वेरी गुड। लेकिन मेरी दानिश में उससे कहीं ज़्यादा बात है जो आपने बिल्कुल आखिर में मेंशन की है। भारत और पाकिस्तान दो एटमी क़ुव्वतें, हालात दोनों के दरमियान सख्त मखदूश, बदएतमादी वगैरह वगैरह। उसमें सवाल होता है मसूद हैदर साहब का, एक जवाब मिलता है। क्या हमारे पास ओरिजिनल क्लिप है कि क्या सवाल था, क्या जवाब था? तो प्लीज़ उसको प्ले करें भाई। Can United States make any effort to get these two together to talk peace, because India does not want to have an interlocutor. Pakistan agrees to an interlocutor. What do you think you can do to bring these two enemies together? I think it's absolutely right, and this administration is concerned about the relationship between India and Pakistan, and very much wants to see how we de-escalate any sort of conflict going forward. So I would expect that the administration is going to be in talks and try and find its place to be a part of that. We don't think we should wait until something happens. We very much think that we should be proactive in the way that we're seeing tensions rise and conflicts start to bubble up, and so we want to see if we can be a part of that. So I think that will be something that you will see members of the National Security Council participate in, but also wouldn't be surprised if the President participates in that as well. लो भैया, साफ लफ्ज़ों में मसूद साहब ने ये कहा कि भारत जब भी कोई सालिसी की बात करता है तो वो इसको पसंद नहीं करता। पाकिस्तान तैयार है इस काम के लिए? नहीं, वो तो मसूद साहब तो नहीं कह सकते थे ना, लेकिन उन्होंने कहा कि आप बजाय इसके कि आप मसूद साहब कोई वजाहत करें, वो मेरे साथ लाइन पर है, मैं उनसे बात कर लेता हूँ। जी अस्सलाम वालेकुम जी मसूद भाई। आपको मेरी आवाज़ मसूद भाई क्लियर आ रही है? नहीं, जरा थोड़ी सी धीमी आ रही, मगर ठीक है, सुन रहा हूँ। अच्छा मसूद भाई, बात ये है कि आपने ये जो सवाल किया वेरी वेल क्राफ्टेड, जाहिर है आप हमारे बुजुर्गों में से हैं, बड़ों में से हैं। क्या आपको इस तरह का कोई तासुर मिल रहा था कि अमेरिका कोई रोल अदा करने को तैयार हो रहा है इंडिया और पाकिस्तान के लिए, और आपने रिपोर्टर्स वाला ट्रिक अख्तियार करते हुए ये सवाल करके उससे कमिट करवाया? नहीं, बात यह है कि डोनाल्ड ट्रंप साहब से ये सवाल पहले किया जा चुका है जब वो ट्रंप टावर में रहा करते थे, और उन्होंने उसके जवाब में कहा है कि यस यू लाइक टू समहाउ पार्टिसिपेट इन द प्रोसेस। जो आज से कोई 4-5 जब पहले डिक्लेयर हुए थे ना प्रेसिडेंट,
United States. That is in November. جی He did that. ٹھیک ہے. مگر یہ کہ اس کے بعد کوئی خاص بات نہیں ہوئی. مگر the thing is, whenever the issue is brought to fore, Trump has suggested that he would like to participate in de-escalating intention, which she said in her remarks. اچھا, اب اس وقت اس نے آپ کے ساتھ بات کرتے ہوئے سر سب سے پہلے تو اشارہ یہ دیا ہے کہ غالباً جو نیشنل سیکورٹی ایڈوائزر ہے ٹرمپ کا, وہ اپنی سطح پر پہلے کو بات چیت کرے گا. کیا میرا یہ تاثر درست ہے یا کہ نہیں؟ وہ نہیں, وہ اس نے کہا نا کہ نیشنل سیکورٹی کاؤنسل. اچھا, یعنی کہ یونائٹڈ نیشن, کیونکہ نیشنل سیکورٹی کاؤنسل میں آلریڈی اپنی نیشنل سیکورٹی کاؤنسل آف دی یونائٹڈ اسٹیٹس. جی وہی نا, میں یہی کہہ رہا ہوں کہ پہلے وہ کچھ وہ کریں گے, تو اس میں کیا آپ کا خیال ہے, کیا مثلا بات وہ کر سکتے ہیں؟ یہ میرا خیال تو یہ ہے کہ اگر یہ اس لیول پہ جا رہے ہیں تو they are taking this very seriously. And also the fact we should not forget کہ جی وہ ہندوستان سے دوستی بڑھانا چاہ رہے ہیں, مگر ایک لیوریج بھی رکھنا چاہ رہے ہیں. صحیح, ایک لیوریج رکھنی ہے ان کو, اور خاص طور سے چین کا مسئلہ اور جناب اور سارے فیکٹرز لے کے انہوں نے مودی صاحب سے کہا ہے کہ جی وی وانٹ ٹو maintain good relations with India. So he has to, and these people have to balance that. And we should not forget کہ جی یہ جو ہے نکی ہیلی صاحبہ جو ہیں, ان کا بیک گراؤنڈ انڈین ہے, ان کے ماں باپ ہندوستانی تھے. So that also has to be taken into background. نہیں, لیکن مسعود بھائی ہم اس کی بات کو بہرحال, آپ you are better placed to tell me, ہم اس کی بات کو سر اس کا اوپینین تو نہیں لے سکتے نا, بیکاز آفٹر آل یہ تو آفیشیل بات کر رہی ہے اور آفیشیلی وہ کمٹ کر رہی ہے کہ اگر اور کسی سے حل نہ ہوا تو شاید امریکی صدر کو مداخلت کرنا پڑے گی. تو آئی تھنک اٹس آفیشیل. یس ایگزیکٹلی, آپ کو انٹرپریٹیشن بالکل صحیح ہے, کیونکہ اس یہ جو اس نے کہا ہے سب باتیں, یہ اس کو انٹرپریٹیشن کرنا بڑا ضروری ہے اس کا. اور آپ درست کہہ رہے ہیں کہ شی ہیز سیڈ دیٹ. اینڈ آئی تھنک کیونکہ یہ اس وقت رائزنگ سٹار ہیں ٹرمپ ایڈمنسٹریشن کی, اور پیپل سیئر کہ بھائی ایون شی از ایون بیٹر اسپوکس مین دین ٹیلرسن جو کہ اس وقت سیکرٹری آف اسٹیٹ ہے. تو دیٹ شی ہیز ہر ورڈ کیریز اے لاٹ آف ویٹ. اچھا مسعود صاحب, اس کا کوئی, چونکہ آپ ایک منٹ, سوری میں آپ کی قطع کلام کر رہا ہوں, آپ چونکہ یونائٹڈ نیشنز کے معاملات پر بھی کافی نگاہ رکھتے ہیں, تو کیا اس کا کسی طرح ان ڈوزیئرز وغیرہ سے بھی تعلق ہے جو پاکستان نے یو این کو پیش کر رکھے ہیں, اور اب چونکہ یہ یو این سیکورٹی کونسل کی بھی ان کے پاس؟ میرا نہیں خیال ہے کہ اس وقت یہ ڈوزیئر, کیونکہ اس وقت مجھے پتہ نہیں ہے کہ ان کی کوئی ملاقات ہوئی ہے پاکستان کے سفیر ملیہ لودھی سے اب تک, مگر یہ کہ ہر چیز ایک اپنا پلے کرتی ہے اپنا رول, اور یہ کہ ٹینشنز جو ہیں وہ تو بوائلنگ اوور, ہر روز کچھ نہ کوئی خبر آ جاتی ہے. کیونکہ if you don't know کہ ایک جس صبح یہ پریس کانفرنس شام میں ہوئی تھی, صبح میں نے سیکرٹری جنرل سے پوچھا تھا کہ بھائی سوال سیکرٹری جنرل کے اسپوکس مین سے یہی سوال کہ بھائی پاکستان اور ہندوستان کے ٹینشن جو ہیں بڑھ رہے ہیں, خاص طور سے کشمیر میں جو اس وقت ہیومن رائٹس ابیوز ہو رہے ہیں, لوگ اس کے بارے میں کہہ رہے ہیں. تو اس کے اوپر بھی جواب دیا تھا سیکرٹری جنرل نے کہ اسپوکس مین نے جواب دیا تھا کہ یس وی آر لوکنگ انٹو اٹ اینڈ دیٹ وی لائک ٹو ریڈیوس ٹینشن. تو یہ ایک بیک گراؤنڈ دیا ہے. ٹھیک ہے, تو اس میں مسعود صاحب آپ اجازت لینے سے پہلے آپ کو سوال کرنا چاہ رہی ہو کیا؟ اچھا, میں آپ سے اجازت لینے سے پہلے ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ پاکستان کے مین اسٹریم میڈیا میں, خاص طور پر ہر خبر پر نگاہ رکھنے والے ٹیلی ویژن پر, انڈیا پاکستان ٹینشنز کا شاید اتنا ذکر نہ ہو رہا ہو, لیکن واشنگٹن تک اور نیو یارک میں اس کی ہیٹ محسوس کی جا رہی ہے. جی بالکل درست, بہت بہت شکریہ جی. لو بی بی, اب بات یہ ہے کہ آپ ادھر بنایا جاتا ہے, ایک تو خیر وہ ماشاءاللہ
आज 4 अप्रैल है, 1 साल हो गए यहाँ बैठे हुए। एक तो पनामा ने जान खाई हुई है। मैं वही आपसे अर्ज कर रहा हूँ कि ये खातून जो जैसे मसूद साहब कहे, देखो मसूद साहब ने पहले सेक्रेटरी ऑफ स्टेट ऑफर भी हुआ था, बरसों से ये न्यूयॉर्क में मुकीम। जो मैं उनसे बात कर रहा था, इनकी बुनियादी असाइनमेंट ये रही है कि ये यूनाइटेड नेशन अक़वाम मुत्तहिदा के मामलात को देखती हैं। वो ये कहते हैं कि इससे पहले इनकी गुफ्तगू होती है अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल से, तो वो ये कहता है कि हाँ, हमें किसी ना किसी तरह भारत और पाकिस्तान के माबैन बढ़ती हुई कशीदगी को, उसने कहा ना इससे पहले कि कुछ हो जाए हमें कुछ करना नहीं, वो तो इसने फिर कहा ना, उससे बात करने के बाद फिर मसूद साहब को जाहिर है कि यार वो उधर फील होती होगी, रिपोर्टर का ये होता है कि जब आप अपना सवाल फ्रेम करते हैं तो आपके जहन में होता है कि यार कहीं ना कहीं कोई हिलजुल हो रही है। हाँ, तभी तो उन्होंने पूछा। तो फिर वो कमिट करती है कि हाँ, इससे पहले कि कुछ हो जाए, यानी कुछ खौफनाक बात हो जाए। एंड शी डिडंट मिन्स हर वर्ड्स कि उसने कोई ऐसे इधर उधर टाल दी बात, मतलब काफी कैटेगोरिकली उसने कहा कि बिल्कुल अगर इससे एक तो अमेरिकन है, दूसरे अंबरसर दी निकी है, तो वो मिन्स नहीं कर सकती ना, स्ट्रेट बोल दिया उसने। स्ट्रेट, बहुत स्ट्रेट बोला, मतलब। चलो अब ब्रेक पे जाते हैं, बाद में देखते हैं क्या ये हमारे लिए अच्छी खबर है या नहीं। हाँ राइट, चलें ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद वापस आएंगे तो अपनी गुफ्तगू जारी रखेंगे, हमारे साथ रहिएगा। फेसबुक पे जाइए, लिखिए बोल बोल पाकिस्तान, हमारे पेज को लाइक करें, कोई सवाल हो या क्वेश्चन हो लिख के जरूर भेजें। यस। अच्छा कुलमी ने भी बात यह है कि भारतीय मीडिया जब से ये आई है, ये स्टेटमेंट, उसके बाद से बहुत चिराग पा है, क्योंकि उनकी हमेशा ये पोजीशन रहती है ना कि कोई थर्ड पार्टी, कोई मुदाखलत, बाहमी ये वो वगैरह वगैरह। लेकिन अगर आप थोड़ा सा मेरे ऊपर रहम कर लिया करें, मैं आपको फोरवॉर्न कर रहा था कि तैयार रहो कि ऐसा कोई वाकया होना है। याद है 30 नवंबर को हम प्रोग्राम कर रहे थे, वजीर आजम और ट्रंप के दरमियान बातचीत हुई और वजीर आजम हाउस से हम ब्रेक पे थे, 2 सेगमेंट हो चुके थे। जब वो रीड आउट आया तो मैंने कहा 1 मिनट ठहर जाओ, भूल जाओ, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। मैंने उसको पढ़ा, आप मेरे ये समझ रही थी कि मैं फक्कड़पन कर रहा हूँ, क्योंकि मेरी बदकिस्मती है कि मैं आपको क्लाउन लगता हूँ। अच्छा चलें, आप ही नहीं, अमेरिका में भी वहाँ के जो यानी पैरोडी करते हैं, ऐसी थी कि वो क्या था, मतलब उन्होंने भी वाकई आपने मुझे वो यानी मैं पढ़ रहा था, मेरे ऊपर हंस रही थी। वो अमेरिका के बहुत मशहूर उन्होंने स्टीफन कोलबर्ट साहब ने वो उन्होंने पढ़ा था, यार जरा दिखाना उन्होंने जो पढ़ा। Yesterday, the Prime Minister of Pakistan called Trump, and according to Pakistani officials, our President-elect gushed saying, "You are a terrific guy. You are doing amazing work, which is visible in every way. I am looking forward to seeing you soon. As I am talking to you, Prime Minister, I feel I am talking to a person I have known for long. Your country is amazing with tremendous opportunities. Pakistanis are one of the most intelligent people. I would love to come to a fantastic country, fantastic place of fantastic people." उसमें बेसिकली जो ट्रम्प जो उसके जो अल्फाज हैं कुछ जो वो मुस्तकिल इस्तेमाल करता है, टेरिफिक, फैंटास्टिक, 3 दफा फैंटास्टिक, यू नो, वो डील मेकर है। लेकिन बड़ी डील हुई इस पूरे नहीं बीबी, इस पूरे रीड आउट में ही छपा हुआ एक फिक्रा ना इसने पढ़ा। ये तो कॉमेडियन है ना, वो तो कॉमेडी वाला एलिमेंट उठाएगा ना उसमें से, उसमें जो सियासी तौर पे जो चीज की अहमियत है वो थोड़ी उठाएगा एक कॉमेडियन। तो इसमें लेकिन था, और मैंने उसको मैं इंसिस्ट करता रहा इस प्रोग्राम में, क्योंकि मैं आप मुझे क्लाउन कहती रहे, लेकिन मैं क्लाउन बनने की कोशिश करता हूँ। अल्लाह करे कि मैं हो जाऊं, बिकॉज आई लव डूइंग कॉमेडी बट आई डोंट हैव टैलेंट। ओके, यू वर राइट। इसके बाद उसकी जो लाइन है, आई एम रेडी, मैं तैयार हूं एंड विलिंग टू प्ले any role that you want me to play to address and find solutions to the outstanding problems. ये पहली डिपार्चर थी यूएस पॉलिसी से मेरे ख्याल में, नहीं? अब इसमें हिंदुस्तान और पाकिस्तान का तस्करा नहीं, और आपको याद होगा कि इसका हवाला देते हुए मैंने आपको एक प्रोग्राम में कहा था कि मेरे पास इस बात की मुसद्दक़ा इत्तला है कि ट्रंप ने बाकायदा नाम लिया था इंडिया और पाकिस्तान का और कश्मीर का, और कहा था कि मैं अगर आप कहें
تو میں تیار ہوں کہ ثالثی کا، لیکن یہ جو ریڈ آؤٹ جاری کرنے والا سٹاف تھا انہوں نے کہا بھائی جان ٹھہر جاؤ، اس کو ٹون ڈاؤن کرو اور اس کو نہ کیا جائے، تو لہٰذا بہت سوچ سمجھ کر محتاط انداز میں، کیونکہ جب آپ آؤٹ سٹینڈنگ ایشوز کی بات کرتے ہیں، جب آپ سلوشن کی بات کرتے ہیں اور رول کی بات کرتے ہیں، کردار، تو وہ ثالثی کا کردار ہوتا ہے. اور اس حوالے سے پھر اس نے یہ کہا کہ بھئی یہ میری آنر ہوگی اگر میں کر سکوں. ٹھیک. اچھا اب اس کا بیک گراؤنڈ میں آپ کو روتا رہا، آپ کو میں یہ کہتا رہا، میں نے کہا بی بی اس بات کو سیریسلی لو، اس لیے کہ میں نے 22 نومبر کو آپ کو بتایا تھا، میں نے کہا بھائی یہ بامبے اور پونا میں ٹرمپ ٹاور بنا رہا ہے، اس کی انڈیا میں بزنس انٹرسٹ ہے. بالکل. اچھا اب خدا نخواستہ میرے منہ میں خاک، اگر پاکستان اور انڈیا میں ایٹمی جنگ ہو جانی ہے تو اس کے ٹرمپ ٹاور جو ہیں وہ کیا کریں گے؟ سیلف سرونگ ایک موو ہے اس کا. تو اس کا ریئل اسٹیٹ کا انٹرسٹ اس نے آگے بھی، اور اسی لیے اچھا میں جس کو میں کہتا تھا اس کو بھی آپ پکڑ بند میں کہ حسین نواز کو چاہیے تھا کہ ایوانکا سے مل چکے ہوتے، میں اس کے بعد یہی کہتا رہا. اب تو ایڈوائزر. اچھا آصف بھائی وہاں گئے تھے، ہمارے زرداری صاحب نیو یارک میں تھے، انوگریشن میں بھی تھے. ایک وہ اپنا ادھر سندھ میں بھی ایک آٹھ یعنی ٹار دیکھو نا، ایک تو بنا ہی بنا ہے، تو ایک غیر ملکی بھی ٹار آ جائے، وہ 50 منزلہ بنا ہے، اب 60 منزلہ 200 منزلہ. اسی طرح اگر حسین نواز ایوانکا کے ساتھ کسی طرح جا کے مل ملا لیتے تو واگا بارڈر پہ زبردست یوں کر کے. کیا واگا بارڈر brought to you by ٹرمپ؟ ہسٹورک سپیس چاہیے نا، ایک ننکانہ میں بنا دے کہ آؤ سکو، یہ بہت خوش ہوگی نکی جی. ہاں لیکن آپ نے میری باتوں کو، میں نے آپ کو کہا، اور اس وقت ہمارے دیکھنے والے بہت سارے، ایک صاحب نے مجھے کال کر دی کہ جی آپ کیا، تو میں نے ان کو کہا یہ بات، کیونکہ وہ آپ انہیں گمراہ کرتی ہیں. وہ یار بتانا جو میں نے کیا کہا تھا ان کو جب کال آئی. سالڈ اکنامک 1 ارب کا تو ایک پروجیکٹ بتا رہا ہوں بھیا، ڈالرز. پونا شہر 27 سرے بفلک قسم کی عمارتیں جس میں فلیٹس جن کی بکنگ شروع، اور باقی جو ہوگا. اب وہ شخص ساتھ ہی یہ بھی کہے کہ میں بھارت کو پاکستان کے اوپر چیک کے طور پر رکھوں گا. یہی میں آپ سے پوچھنے والی تھی کہ چیک والی بات پھر کہاں گئی. میرا یہ خیال ہے کہ ہمیں اس بات کو ڈسکس کرنے کی، یہی کرتا ہے نا کاروباری آدمی، اس کو بھی خوش رکھتا ہے اور اس کو بھی خوش رکھتا کہ تم چیک رکھو، کوئی نہ کوئی ہمیں بھی آسرا مارے گا. لیکن کوئی ون ون بات نکلے گی تو جب ہے نا، ابھی آپ پورے آپ انڈین میڈیا کا ابھی مانیٹر کرو ٹھنڈے دل سے. تو کیا ان کو آگ لگی ہوئی اس بات کی؟ Oh yes, they are not very happy. Then there must be something to it, I suppose you're right. اب میں ایز پاکستانی میں نظر بظاہر بہت خوش ہوں کہ اس لیول کے اوپر انہوں نے کہا کہ ہاں شفٹ ان پالیسی ہے نا. پھر وہ تو نہیں کرتے تھے نا یہ کام. اسی لیے تو میں نے آپ کو کہا کہ بی بی جو کچھ آپ نے ہیڈ لائن میں ڈالا ہے چھوڑو، آؤ اس کو پکڑیں. پھر ہم نے مسعود صاحب سے پوری تفصیل لی، انہوں نے بھی بتایا کہ اس کا بیک گراؤنڈ ہے، یہ ہوا میں بات نہیں ہوئی. ٹھیک. اور میں اس کے بارے میں تل ملا رہا ہوں، نومبر سے چیخ رہا ہوں. آپ کو یاد ہوگا ہم نے نکی پہ بھی پروگرام کیا تھا کہ اس کو کوئی رول ملے گا. یہ سیکریٹری آف اسٹیٹ کے لیے کینڈیڈیٹ تھی، انہوں نے کہا میرا اتنا تجربہ نہیں ہے، تو پھر انہوں نے ان کو کہا آپ کو ایمبیسڈر لگا دیتے ہیں. یہ ٹلرسن سے پہلے ان کو آفر ہوئی تھی. ٹھیک ہے، بالکل بالکل ایبسلیوٹلی. اور اب کہا بھی جا رہا ہے، یہ جیسے کہہ رہے تھے مسعود صاحب کہ ان کا بہت ستارہ چڑھ رہا ہے، اور مطلب یہ ٹلرسن سے زیادہ لوگ ان کو پسند کرتے ہیں کہ یہ بہت اچھی ہو سکتا ہے، ان کو لگا بھی دیں کبھی سیکریٹری آف اسٹیٹ. ہو نوز کیا امبر سر نکی جی. ہاں صحیح ٹھیک ہے نا. لیکن اب ہمیں بھی خالی اس بات کو اس طرح ہے کہ بھارت کی طرف سے تو ایک دم سے ری ایکشن آئے گا کہ نو تھرڈ پارٹی. نہیں آئے گا آپ کے ساتھ؟ یہ پہلے آئے گا لیکن آہستہ آہستہ آخر ان کو بھی تو انویسٹمنٹ چاہیے نا، لیوریج جیسے. ٹھیک. ابھی تو صرف بامبے پونا یعنی پونا ہے نا، حیدرآباد دکن میں بھی، سائبر آباد میں بھی ایک ٹرمپ ٹاور بن جائے تو کیسا ہے. ٹھیک. اور خاص طور پر اگر کشمیر کا مسئلہ ریزالو ہو جائے تو ٹرمپ کو سب مطلب میں کہتا ہوں سری نگر ڈل جھیل کے اوپر ڈزن بڑا انوائرمنٹ کو تو تباہ کر دے گا. لیکن there is a situation, please take it seriously. لیکن ہمیں ایز پاکستانی کے ساقی نے کچھ ملا نہ دیا ہو تو ذرا احتیاط. پنچ آف سالٹ. ہاں چلیں وقفہ لیتے ہیں، وقفے کے بعد واپس آئیں گے تو اپنی گفتگو جاری رکھیں گے. ہمارے ساتھ رہیے گا.
जरूर कीजिए, हमारा ट्विटर हैंडल है bulbul_pakistan_। बीबी मुख्तसर तरीन मुझे आपसे अर्ज सिर्फ ये करना है, वो ये है कि भारत और पाकिस्तान के दरमियान इस वक्त जो कशीदगी का माहौल है, वो जाने न जाने, गुल ही न जाने, हम यहाँ तस्करा करें या न करें, उसकी हीट, उसकी हरारत और उसके मुमकिना जो ख़तरात हैं, उसको नाम नहाद आलमी बरादरी महसूस कर रही है। ठीक। और उस हवाले से निकी का आज ये जवाब देना, मसूद साहब ने उस हीट को जाना, एक सीनियर तजर्बाकार सहाफ़ी के तौर पर उन्होंने सवाल किया स्ट्रेट, उसने स्ट्रेट जवाब दिया। अब मुझे इस पे मज़ीद तहकीक करनी होगी, और अब जब मैं तहकीक करके बोलूँगा तो खुदा के लिए मेरा मजाक ना उड़ाना, मैं स्टीफन कोलबर्ट का शॉट ना चलाइएगा, मैं बिल्कुल नहीं हंसूंगी, सीधी सी बात है वो। अब हमारे यहाँ दुनिया में ये बातें हो रही हैं, और निकी का जो खास तौर पर रोल है इस पे भी निगाह रखना होगा। नहीं, डेफिनेटली कि हाउ इम्पोर्टेंट शी इज पर्सनली एज वेल। मैं ऐसे नहीं बार बार कह रहा निकी जी हाँ, निकी जी हाँ, देयर इज अ बैकग्राउंड। बहरहाल कहता है कि ये सेक्रेटरी ऑफ स्टेट को इक्लिप्स कर रही हैं वाशिंगटन में, तो बड़ी बात करेंगे। ठीक है। अब लेकिन हमारे यहाँ इशू क्या है, सुबह से सवार भाई एक ब्लॉग जो अपने तौर पर आजकल इंटरनेट का ज़माना है, लोग लिखते हैं, वो छपा कब? अप्रैल 2016 में। उसका तज़करा नज़ीर नाजी साहब ने अपने एक कॉलम में कर दिया। उसके बाद क्या हुआ कि नईमुल हक साहब ने कहा कि जनरल कियानी अमेरिका सऊदी अरेबिया, तो नीचे तो रुकता ही नहीं ना, लेवल ही वो तो आगे ऊपर ले जाते हैं ना। कभी छोटे कहरे से तो झगड़ा ही नहीं होता तहरीक इंसाफ का। तहरीक इंसाफ के साथ झगड़ा होता ही नहीं छोटे मोटे आदमी का। काट तो काट, वो दूसरी जंग अजीम में हुआ था ना, देहात में चले गए तो उन्होंने वो क्लास जिनको कमी वगैरह कहते हैं, तो वहाँ जाकर उन्होंने कहा वाह हम तुम्हारा बेटा भी फौज में मांगता। उसने कहा जी अल्लाह ही खैर करे जो साढ़े तीन बता गई अंग्रेज़ा हिटलर ना रांधी, तो वो हालात हैं इनके। खैर एनीवे, तो वो मसला ये है कि मैंने कोशिश की कि सबसे पहले वो ब्लॉग जिन साहब ने ये ब्लॉग लिखा था उनसे पूछूं कि जी उन्होंने खबर दी थी, ठीक हाँ ठीक, या कोई पैरोडी या सटायर या क्या था वो, हाँ, ताकि अगर वो कहें कि जी मैं तो इस तरह की बंदा यावा गोई करता है, जैसे मतलब जैसे मिसाल के तौर पर हमारी जुगनू मोहसिन है, बड़ी सीनियर दोस्त है, हमारी कुलीग है, वो आपको याद होगा बीबी की डायरी लिखती थी सबकी ना, मियां साहब की, फिर उन्होंने इमीडिएट यानी कि इमरान खान डायरी लिख रहे हैं, फिर नवाज शरीफ साहब की लिखना शुरू कर दी। वो बहुत फनी थे अनुष्का साहब, लेकिन सबको अच्छा, वो मोनी मोहसिन लिखा करती थी, इन्हीं की बहन। लेकिन उसके साथ उसको कोई शक की गुंजाइश नहीं बचती ना कि ये सैटायर चल रहा है, ये तंज हो रहा है, दिस इज नॉट रियल। वो जो लिखती थी जुगनू मोहसिन साहिबा, उसमें कोई गुंजाइश नहीं बचती थी ना। बात ये है कि कंफ्यूजन की। नाजी साहब का कॉलम पढ़ के लगा कि ये तो किस्सा बयान कर रहे हैं पूरा एक। नहीं भाई, उन्होंने न करो ना, देखो मैं जब पैदा हुआ था नहीं, दूसरे कॉलम के एंड में उन्होंने बात, मैं जिस वक्त पैदा हुआ ना, उस वक्त नज़ीर नाजी साहब जो थे ये पाकिस्तान के एक माने हुए सहाफ़ी, नो डाउट, और इन्होंने अभी तक जो अखबारात निकाले हैं वो हमेशा उन्होंने सर्कुलेशन में कमाल किया है। अखबार जहां हो, अखबार ख़वातीन हो, जिनके साथ हत्ता के एक फिल्मी रिसाला हफ्तरोज़ा मुसव्वर, फिर हफ्तरोज़ा शहाब 70 के तहरीक के दिनों में, वो ये एक बहुत सीनियर नो डाउट अबाउट इट। अब मसला इसमें सिर्फ तहरीक इंसाफ का भी ये है कि वो ये फ़र्क नहीं समझते। चलें, वो जिन्होंने ब्लॉग ओरिजिनल लिखा था, जाफर साहब उनका नाम है जी। अस्सलाम वालेकुम जी जाफर साहब। वालेकुम अस्सलाम। हुजूर, आपने मेरे भाई ये अप्रैल 2016 को गालिबन यानी पैनामा का हंगामा के नाम से लिखा था। ये क्या लिखा था आपने? खबर लिखी थी? क्योंकि अगर मुसन्नफ खुद ही बयान करते कि वो क्या कहना चाह रहे थे तो मेरा काम आसान हो जाएगा। खबर भी नहीं थी, वो तबसरा भी नहीं था, तज्जिया भी नहीं था, वो एक मिजाहिया मजमून था। जो हमारी तहकीकाती सहाफत आजकल हो रही है उसके ऊपर एक तबसरा था। तबसरा ना करें ना, इतना आप इनकिसारी से काम ना करें। आप कहें कि आपने तंज की थी। आप मजाक उड़ा रहे थे।
بالکل. ہاں اچھا ارے ہاں تو اس پہ ایک طنز آپ نے لکھی جی, اور آپ یہ کوئی خبر تو نہیں تھی نا؟ بالکل سر بالکل خبر نہیں تھی سر. ہاں یہ وہ اب آپ مجھ سے زیادہ جانتے ہیں جیسی خبریں آج کل چینلز کے اوپر بیٹھے رہتے ہیں. ویسے عام طور پر وہ ایسی ہی ہوتی ہیں ویسے جو خبر دی جاتی ہے. کل میں بتا رہا تھا نا ظفر ہلالی صاحب نے کہا تھا ٹیک اوور ہو رہا ہے ایک بہت. ہاں وہ 300 صفحات ہے اور انہوں نے فوراً ان کو شٹ اپ کال دے دی فلاں کو, اور فلاں نے پیر پکڑ لیے, اور وہ ایسی ہوتی ہے نا سر. تو اس کے اوپر ایک طنز تھا. جعفر صاحب آپ نے اس کے نیچے یہ لکھا نہیں نا کہ یہ سیٹائر تھا, یہاں پتہ نہیں لگتا لوگوں کو, لوگ اس کو سیریسلی لے جاتے ہیں. یہ تو پھر ایسا ہے کہ لطیفہ سنانے کے بعد آدمی اس کا اعلان کرتا پھر بھائی ہنس دو یہ لطیفہ تھا, تو مقصد فوت ہو جاتا ہے نا جی اس کا. پھر نہیں وہ تو بات بالکل آپ کی ٹھیک ہے, لیکن آپ کو یاد ہوگا ابھی جب ملالہ یوسفزئی پہ ہمارے ندیم فاروق پراچا صاحب نے ایک اسی طرح تنزیہ ایک بلاگ بنایا تو لوگوں نے سمجھا کہ یہ سنجیدہ بات کر رہے, اس میں کہا یہ یہودی ایجنٹ ہے یہ وہ. اس کے بعد سے ڈان کے بہت سے اس طرح کے کالمز کے نیچے آپ لوگ لکھ دیا کرتے ہیں کہ دس از سیٹائر پلیز ڈو ناٹ ٹیک سیریسلی, کیونکہ کافی کنفیوژن ہو جاتی ہے. جی وہ بالکل آپ کی بات صحیح ہے, اور یہ میرا خیال ہے کہ یہ ہم سب کے لیے ایک کافی قابل افسوس بات ہے. نہیں جعفر صاحب میں آپ سے ٹوٹلی ڈس ایگری کرتا ہوں. جی ہمیں اگر لوگوں کو, ارے میرے بھائی بات یہ ہے کہ گولیور نے یہ کیا تھا جس نے گولیور لکھی تھی, جوناتھن سوئفٹ, کیا وہ اتنے موٹے موٹے لکھے وہ گولیور ٹریولز, سب ہم ہر چیز اور اس کے ٹائٹل پہ لکھا تھا کہ یہ میں سٹائر لکھ رہا ہوں. تو اگر یہاں سٹائر کا کانسیپٹ ہی کسی کے پاس نہ ہو تو کیا کریں پھر؟ سٹائر کا کانسیپٹ نہیں ہے نا, لوگ سیریسلی لے جاتے ہیں, کیا کریں؟ کیا بات کر رہے ہیں؟ ندیم فاروق پراچا نے کہا اردو زبان میں سٹائر کا کانسیپٹ نہیں ہے. لوگوں نے کہا صحیح کہہ رہے ہیں. اکبر الہ آبادی کیا لکھتے تھے؟ نہیں ٹھیک کہہ رہے ہیں, لیکن آج کل ہمیں ہنسنے کی عادت نہیں رہی نا, ہم ہر چیز اس لیے کہ ہم سنجیدگی میں اتنا مذاق کر رہے ہوتے ہیں. جعفر صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ کہ آپ نے بتایا کہ آپ نے ایکچولی لطیفہ لکھا تھا, بس نیچے اس کے یہ لکھنا بھول گئے کہ یہ لطیفہ ہے اور اسے سنجیدگی سے نہ لیا جائے. بڑی مہربانی. اب چلیں نصرت صاحب بریک بھی ساتھ ہی آ گئی ہے, بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد واپس آئیں گے, اپنی گفتگو جاری رکھیں گے, ہمارے ساتھ رہیے گا. ضرور کیجئے, ہمارا ٹویٹر ہینڈل ہے بول بول پاکستان _ اچھا بیوی, اصل مسئلہ یہ ہوا ہے کہ اپریل 2016 میں یہ صاحب جعفر صاحب, یہ ان کا ذاتی بلاگ تھا, انٹرنیٹ پہ لکھتے تھے. اس کے بعد ہم سب, ایک وجاہت صاحب ہیں ہمارے صحافی دوست, انہوں نے بنایا جس میں وہ سارے بلاگرز کی تحریروں کو یکجا کرتے تھے. ٹھیک ہے, کوئی بھی لکھ سکتا ہے اس میں. اس سے نگاہ ڈالتے ہوئے ناجی صاحب کو یہ پسند آیا ہوگا, چونکہ یہ لمبا تھا تو یہ 2 قسطوں میں ہو گیا. لیکن آپ یہ دیکھیے کہ بہت سارے لوگ یہ کہتے ہیں جیسے یہ شروع ہو رہا ہے نا, یہ انورٹڈ کوما سے ہو رہا ہے. یعنی میں جب کالم لکھوں گا تو میں کوٹ سے شروع نہیں کروں گا, تو اس کا مطلب یہ کسی چیز کو کوٹ کہ یعنی کہ کسی کا لکھا ہوا ریپروڈیوس کیا جا رہا ہے. اچھا اب چونکہ لمبا تھا تو وہ 2 قسطیں ہو گئیں. جب وہ دونوں قسطیں ہو گئیں تو اس کے آخر میں باقاعدہ اس کو ہم لوگ اپنی زبان میں باکس بولتے ہیں. باکس میں ایٹیلکس میں نمایاں کر کے چھایا کیا گیا نوٹ. پڑھنے والوں سے درخواست ہے کہ اس تحریر کے مندرجات کو قانونی طریقہ کار سے پرکھنے کی بجائے ایک عامل صحافی کی باطنی صلاحیتوں پر محمول کریں. کالم میں درج واقعات کو حقیقی سمجھنے کی بجائے مضمون کے رنگ سے لطف اندوز ہوں. ادارہ ٹھیک ہے, انہوں نے کلیریفائی کر دیا. نہیں کالم میں درج واقعات کو حقیقی سمجھنے کی بجائے, میں دوبارہ کہہ رہا ہوں, دونوں حصوں میں یہ نوٹ ہے, بلکہ مضمون کے رنگ سے لطف اندوز ہوں. اب بجائے لطف اندوز ہونے کے ہمارے بھائی نعیم الحق صاحب لطف اندوز ہوئے, وہ ایسے وہ لطف اندوز کیا وہ ناراض ہو گئے. وہ کل میرے بھائی شاہ زیب کے گئے پروگرام میں اور کیا انہوں نے للکار دیا. سنیں. یہ ہم جانتے ہیں اور ہمارا یقین ہے, اور پہلے سے جانتے تھے, شروع سے جانتے تھے کہ یہ ایک بڑے پیمانے پر پاکستان, سعودی عرب, امریکہ اور جنرل کیانی انہوں نے مل کر یہ ایک اسکیم تیار کی تھی جس کے تحت نواز شریف کو جتایا گیا, جس کے تحت ہمیں بے شمار سیٹوں سے محروم ہونا پڑا. یہ اور اس آرٹیکل میں یہ بات بالکل صحیح ہے کہ رات کے 12-1 بجے کے لگ بھگ
नतायज जो थे वो रोक दिए गए और फिर आरोज पर प्रेशर डालकर नतीजे जो थे वो बदलवाए गए। तो मैं इस बात पे पूरा यकीन रखता हूँ कि ये कहानी कैसी भी हो, इसमें बहुत सारे हकायक हैं जो बयान किए गए हैं जिनका ताल्लुक हकीकत से है। मैं चैलेंज करता हूँ। अब वो ये कह रहे हैं, ये आर्टिकल तो है ही नहीं। अच्छा, वो कह रहे हैं कॉलम में दर्ज वाकयात को हकीकी समझने की बजाय मजमून के रंग से लुत्फानंदोज हों। इसीलिए मैं कहती हूँ ना कि बड़ा बड़ा लिखना चाहता, सैटायर उर्दू में भी लिखते, तंज अंग्रेजी में लिखते, ओ भाई, और कैसे लिखे कह रहे हैं, पढ़ने वालों से दरखास्त है। फिर वो कह रहे ना जैसा भी इस तहरीर के मुंदरजात को कानूनी तरीक़ेकार से परखने की बजाय क्या कहें और कैसे बताएं। क्या कैसी भी कहानी है, बात सच। सऊदी अरब, अमेरिका, और क्या, अब वो मसला क्या हुआ, कल तो ये कह दिया, अब 2-3 दिन पहले जुमे के रोज मिलकर आए थे। अच्छा, अब पहली बात लोग ये समझे होंगे कि यार शायद ये बताने गए थे वो इमरान खान साहब, हाँ, ये शिकायत ना लगा के आए हो। बस कर दें साहब, अगले इलेक्शन अब आगे से सऊदी अरब, मैं तुम्हें कह रहा था भाई आर्टिकल 2013 में ही फंसे हुए, तो अब आज तरदीद कर दी कहने, लेकिन कहते मेरी जाती राय है। हाँ, नहीं तरदीद नहीं, क्यों, उन्होंने कहा मेरी जाती राय, पार्टी की राय। इमरान खान ये नहीं समझते, ना ही अमीर तरीन समझते हैं मेरी जाती राय, वो यानी कि मेरी जाती राय। चल ठीक है, जाती राय करते रहे बस। चलिए, मेरे ख्याल में वक्त भी अब हमारा खत्म हुआ है, हम कल फिर मिलेंगे, तब तक के लिए इजाजत दीजिए, खुदा हाफिज।